बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल और प्रोग्राम स्ट्रेट फॉरवर्ड। आज एक गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजम की, और मेरी सहाफ़ती ज़िंदगी में ये पहला मौका था कि जब हमने DGISI को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते देखा और सवालात के जवाब देते हुए देखा। क्योंकि कोई 25 साल से तो ये हम डिफेंस की बीट कर रहे हैं, कभी ऐसा मौका नहीं आया। प्रेस कॉन्फ्रेंस जब भी की DGSPR ने की, तो ये हालात इस किस्म के, अरशद शरीफ सीनियर सहाफ़ी का कत्ल और उसके बाद फिर जो है वो साइफ़र, फिर इमरान खान का लॉन्ग मार्च, इदारों को तनकीद का निशाना बनाना, ये ऐसे मामलात जिसके ऊपर जो है वो आज उनको ख़ुद सवालों के जवाब देने के लिए आना पड़ा। थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं कि जब हम वहाँ पे पहुँचे ISPR में, तो हमने मामूल के मुताबिक यही समझा कि DGISPR ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इशू तो हमें पता चल गया था कि अरशद शरीफ का जो मर्डर है उसके हवाले से ही गुफ्तगू होगी और फिर सवाल जवाब में इमरान खान का लॉन्ग मार्च भी डिस्कस हो जाएगा, वही बात थी। लेकिन जब हम प्रेस रूम में जहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वहाँ पे दाखिल हुए, तो ये देखने में आया, आमतौर पर ये होता नहीं है कि डाइस पे खड़े होकर DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वहीं पे सवाल जवाब भी होते हैं। लेकिन आज एक नशिस्त जो थी, ये कुर्सी लगी हुई थी, बल्कि 2 कुर्सियाँ लगी हुई थी साथ ही उनके डाइस के, तो हमें बिल्कुल नहीं बताया गया। तो जैसे ही उन्होंने स्टेटमेंट जो लिखी हुई थी वो पढ़ी, इब्तदाइया अपने सवाल जवाब के सेशन से पहले जो एक स्टेटमेंट दी जाती है, DGISPR ने वो स्टेटमेंट दी। तो जैसे उन्होंने वो ख़त्म की तो उसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि अब आपके सवालों के जवाब मैं तो दूंगा ही दूंगा, लेकिन मेरे साथ सवालों के जवाब के लिए DGISI भी मौजूद होंगे। और साथ ही फिर उनको फिर हमने देखा कि विद इन मिनट DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजम भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आ गए। 2-3 बातें उनकी करना बहुत ज़रूरी हैं, इस वजह से कि हक़ाइक़ कौम के सामने आए, हकीकत जो है वो कौम के सामने आ जाए और कौम को भी पता चले कि चीज़ें किस तरह चल रही थी। ज़ाहिर है एक कौमी सलामती के एक खुफिया एजेंसी के इदारे के सरबराह हैं, और उनकी कही गई जो बात है वो 101% जो है वो दुरुस्त समझी जाती है। एक तो उन्होंने ये इंकशाफ किया कि मार्च में ही, अब ये देखिए कि किस तरह कि ये एक तकरीब थी, कि सेरेमनी थी कि 11 मार्च को ही उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ ने 11 मार्च को साइफ़र से मुतल्लिक़ वज़ीर आज़म को बता दिया था। यह अब आप बात सुनिएगा कि साइफ़र से मुतल्लिक़ आर्मी चीफ ने 11 मार्च को उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान को बता दिया था कि ये एक साइफ़र है, और ये तो जिस पर साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और उसके बाद DGISPR ने इस मौका पर कहा कि हम उस वक़्त हैरान रह गए जब 27 मार्च को एक कागज़ का टुकड़ा इमरान खान ने जलसे में लहराया, पाकिस्तानी सफ़ीर को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया और उसी साफ़र को बुनियाद बनाकर एक बयानिया बनाने की कोशिश की और कहा कि मेरी हुकूमत साजिश के तहत गिराई गई। इस मौका पर DGISI कहते हैं कि इसको पता चल गया था कि इसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक आ रही है, तो इसको रोकने के लिए उन्होंने कहा मैं उस मुलाकात में गवाह हूँ, मैं मौजूद था। और उन्होंने कहा कि उस मुलाकात में इमरान खान ने पेशकश की बाकायदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को कि आप किसी न किसी तरीके से ये अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाएं और आपको लामहदूद, यानी कि जब तक आपकी ज़िंदगी है उस वक़्त तक आप आर्मी चीफ हैं, ये यहाँ तक उसको पेशकश की गई। अब ये मैं नहीं कह रहा, ये DGISI के अल्फाज है। तो लेकिन उन्होंने कहा कि हम एक डिसीजन ले चुके थे, आर्मी चीफ ने उस वक़्त भी उनका शुक्रिया अदा किया और कहा कि नहीं, हम तो अपना जो आइन और कानून के मुताबिक किरदार है तो उसी को मुताबिक अदा करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि सिपा सालार फ़ौज का, उसको आप गद्दार बोलें, आप उसको कहें मीर जाफ़र कहें, मीर सादक बोलें, सासी कहें, ये टैग लगाकर वो जाएगा 40 साल की सर्विस के बाद। तो ये चीज़ें
ان ایکسیپٹیبل ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو یہ ان پہ غداری کے الزام لگاتے ہیں, دوسری طرف پھر رات کو چھپ کر ملتے ہیں. کہ آپ کسی کو میر جعفر اور میر صادق نہیں کہہ سکتے جب تک آپ کے پاس کوئی شواہد نہ ہو. انہوں نے کہا جی جو بھی ہو 100% جھوٹا بیانیہ تھا عمران خان کا, ہم سے غلطیاں ہوئیں, ہم سب کچھ ہو سکتے ہیں, لیکن ہم میر جعفر سازشی غدار اس ملک کے غدار نہیں ہو سکتے. کوئی سپاہی بھی نہیں ہو سکتا, کوئی آفیسر بھی نہیں ہو سکتا. یہ الزامات انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے لگائے گئے کہ آرمی چیف اور ان کے ادارے یعنی ISI نے عمران خان کا غیر قانونی اور غیر آئینی حکم ماننے سے انکار کیا. اتنی روانی سے جھوٹ بولا جائے کہ فتنہ و فساد کا خطرہ ہو تو چپ رہنا بھی ٹھیک نہیں ہے. پھر انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ان کے سینے میں بہت سی امانتیں ہیں, لیکن وہ قبر میں چلے جائیں گے ان امانتوں کے بارے میں نہیں بتائیں گے. چونکہ میرے ادارے کے اوپر تنقید ہو رہی تھی, میرے شہداء, میرے فوجی, میرے جو انٹیلیجنس ادارے کے افسران, میرے اہلکار, تو پھر میں خاموش نہیں بیٹھ سکتا تھا. گزشتہ سال انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ باہمی مشاورت سوچ بچار کے ساتھ کر لیا تھا کہ ہم نے خود کو آئینی حدود میں رکھنا ہے. بہت پریشر آیا ہمارے اوپر اور اس سال اور بھی آیا, لیکن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ادارے کا مفاد اسی میں ہے کہ سیاست سے نکل جائیں. یہ بھی کہا کہ اگر آپ کا سپہ سالار غدار تھا یا غدار ہے تو ماضی قریب میں آپ نے ان کی تعریفوں کے پل کیوں باندھے تھے. آپ اپنے سپہ سالار کو آفر کر رہے ہیں کہ آپ ساری زندگی اپنے عہدے پر فائز رہیں, اور کہا کہ یہ پیشکش اس وقت کی گئی جب عدم اعتماد کی تحریک ان کے خلاف عروج پر تھی. رات کی خاموشی میں ہمیں بند کمروں میں ملیں, غیر آئینی خواہشات کا اظہار کریں, رات کے اندھیرے میں ملیں, مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ دن کی روشنی میں ہمیں آپ غدار کہنا شروع کر دیں, میر جعفر کہنا شروع کر دیں. اگر یہی غداری کے لقب لگانے ہیں تو پھر اس سے چھپ کر کیوں ملتے تھے. انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کی زندگی کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا اور وہ رابطے میں تھا. ارشد شریف کا اسٹیبلشمنٹ سے مجھ سے بھی رابطہ تھا, میرے افسران سے بھی تھا نچلے لیول پہ. وہ ان کے خاندان میں غازی اور شہید ہیں. کینیا میں انکوائری ہو رہی ہے, کینیا میں جو انٹیلیجنس ایجنسی کا چیف ہے میں اس سے بھی رابطے میں ہوں. جو تحقیقات ہو رہی ہیں اس میں حکومت اور ہم مطمئن نہیں ہیں, اس لیے ہم نے تحقیقاتی ٹیم کی کینیا بھیجی ہے. انہوں نے کہا کہ ہر شہری کا حق ہے اظہار رائے کا, لیکن ہمارا محاسبہ کریں, کوئی تنقید کریں, ہم قبول کرتے ہیں, مگر پیمانہ یہ رکھیں کہ ہم نے ملک و قوم کے لیے کیا کیا ہے. یہ پیمانہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے آپ کی ذات کے لیے, آپ کے سیاسی مقاصد کے لیے کیا کیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کو بیرونی خطرات عدم تحفظ سے خطرہ نہیں ہے. پاکستان کو اگر کوئی خطرہ ہے تو عدم استحکام سے ہے. دفاع مضبوط ہے اور اس کی ذمہ دار 22 کروڑ عوام ہے. دھرنے سے, لانگ مارچ سے, احتساس سے کسی کو اختلاف نہیں ہے, لیکن اگر کوئی ملک کو عدم استحکام کا شکار کرنے کی کوشش کرے گا تو پھر فوج جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے گی. اور اس حوالے سے آرمی چیف کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کسی کو بھی ملک کو عدم استحکام کی طرف لے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.